बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का सबक शुरू होने जा रहा है। आज का सबक है पारा हामीम, यानी कुरान शरीफ का 26वां पारा, सूरतुल अहक़ाफ, आयत नंबर 23। तो चलिए हम सबक को शुरू करते हैं अपने उन्हीं उसूलों के साथ, तजवीद और क़िरात के साथ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल इन्नमल इल्मु इन्दल्लाहि व उबल्लिगुकुम मा उर्सिलतु बिही वलाकिन्नी अराकुम क़ौमन तजहलून। क़ाल इन्नमल इल्मु इन्दल्लाह व उबल्लिगुकुम मा उर्सिलतु बिही वलाकिन्नी अराकुम क़ौमन तजहलून। फलम्मा रअौहु आरिज़न मुस्तक़बिल औदियतिहिम क़ालू हाज़ा आरिज़ुम मुमतिरुना बल हुवा मस्तअजलतुम बिही रीहुन फीहा अज़ाबुन अलीम। फलम्मा रअौहु आरिज़न मुस्तक़बिल औदियतिहिम क़ालू हाज़ा आरिज़ुम मुमतिरुना बल हुवा मस्तअजलतुम बिही रीहुन फीहा अज़ाबुन अलीम। तुदम्मिरु कुल्ल शैइन बिअम्रि रब्बिहा फ़अस्बहू ला युरा इल्ला मसाकिनुहुम कज़ालिक नजज़िल क़ौमल मुजरिमीन। तुदम्मिरु कुल्ल शैइन बिअम्रि रब्बिहा फ़अस्बहू
فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون فلولا نصرهم الذين اتخذوا
من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين صدق الله العظيم.